औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आज हम सूरह इखलास पर जनरल करेंगे। उसकी तफसीर, उसके तर्जुमे, उसका अमल और उसकी कौन सी आयत हम रोज़ डेली दुआ में यूज़ कर सकते हैं वो जानेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि सूरह अल इखलास अल्लाह की तौहीद को वाज़े करती है। ये शिर्क को रद्द करती है और बताती है कि अल्लाह ना किसी का बाप है, ना बेटा, ना कोई उसका बराबर है। हम अब जानेंगे कि सूरह इखलास का बैकग्राउंड क्या है, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, वो सूरह कब नाजिल हुआ। देखिए, पास से मंजर ये है कि कुरैश के मुशरिकीन और यहूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बार बार अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में सवाल करते थे। वो कहते थे कि हमें आप अपने रब की सिफत बताइए। उनके अकीदे में अल्लाह के लिए औलाद, शरीक और जिस्मानी सिफतें थी। इस पर अल्लाह ताला ने सूरह इखलास नाजिल फरमाई, जिसमें साफ तौर पर बयान किया गया है कि अल्लाह वाहिद एक है, ना उसका कोई शरीक है, ना औलाद, ना वो किसी से पैदा हुआ और ना कोई उसके बराबर है। ये सूरह तौहीद का एक बेहतरीन इज़हार है और इस्लाम की बुनियादी अकीदे को वाज़े करती है। सूरह अल इखलास 112वीं सूरह है। ये मक्का में नाजिल हुई है और 4 आयतों पर मुश्तमिल है। तो हम शुरू करते हैं इसकी तफसीर और तर्जुमा। कुल ओ अल्लाहु अहद, कहो वो अल्लाह एक है, बेमिसाल है। अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि लोगों से कह दो अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, ना उस जैसा कोई है। देखिए यहाँ पर फर्क वाहिद और अहद में। वाहिद का मतलब है सिर्फ एक, अहद का मतलब है बिल्कुल लामिसाल, अनोखा, जिसका कोई मुकम्मल नहीं। इसकी तफसीर ऐसी है कि अहद का मतलब यह है कि अल्लाह हर तरह की शिर्क से पाक है। शाही बुखारी के हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सूरह इखलास कुरान का 1/3 हिस्सा है। दूसरी आयत अल्लाहुस समद की तर्जुमा यह है कि अल्लाह बेनियाज, हर जरूरत को पूरा करने वाला है। इसकी तफसीर कुछ इस तरह है कि अस-समद का मतलब है अल्लाह वो है जो किसी का मोहताज नहीं, मगर सब उसके मोहताज हैं। हर मखलूक अल्लाह से जरूरत मांगती है, मगर अल्लाह किसी का मोहताज नहीं। कोई भी काम अल्लाह की रजा के बगैर नहीं हो सकता। अस-समद का मतलब है जो हमेशा कायम है और जिसे हर शख्स अपनी जरूरत के लिए पुकारता है। तीसरी आयत लम यलिद वलम यवलद, नहीं औलाद दी और नहीं पैदा हुआ। लम यलिद, अल्लाह ने किसी को जन्म नहीं दिया, उसका कोई औलाद नहीं। वलम युलद का मतलब अल्लाह किसी से पैदा नहीं हुआ, क्योंकि वो असली हमेशा से है। यहूद और नसारा का गलत अकीदा था कि अल्लाह का बेटा है। नसारा कहते थे कि ईसा इब्ने मरियम अल्लाह की बेटी हैं और यहूद कहते थे कि उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं। इस आयत में उनका रद्द दलाल दिया गया। चौथी आयत वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, इसका मतलब यह है कि और नहीं है उसके लिए बराबर का हमसर मुकब्बिल कोई भी। इसकी तफसीर कुछ इस तरह है कि अल्लाह का कोई मुकाबला नहीं, ना उस जैसा कोई है, ना हो सकता है। इस सूरह इखलास की फजीलत, जन्नत की जमीन। शाही बुखारी में कहा गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी सूरह इखलास को रोजाना 10 मरतबा पढ़े, अल्लाह उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार करता है। दूसरा यह है कि कुरान का 1/3 हिस्सा। तीसरी यह है कि शिफा और हिफाजत। शाही बुखारी में कहा गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रात सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास पढ़कर अपने हाथों पर दम करते और अपने बदन पर फेर लेते। सूरह इखलास को रोजाना पढ़ने से हमारी जिंदगी में क्या असर होता है, आइए जानेंगे। सूरह अल इखलास एक छोटी सी सूरह नहीं, बल्कि इस्लाम का असल मकसद और तौहीद का सबसे बेहतरीन इज़हार है। अगर हम इस सूरह को सिर्फ जुबान से ना पढ़ें बल्कि अपनी ज़िंदगी में अमल करें तो हमारी सोच, इबादत और रवैया मुकम्मल तौर पर बदल सकता है। पहली आयत जो है तौहीद का अकीदा मजबूत करने को बढ़ाती है। कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। ये अकीदा हमारे ईमान का सबसे बड़ा हिस्सा है। सिर्फ अल्लाह से मदद मांगना और किसी और पर भरोसा ना करना।
ہر مشکل میں صرف اللہ سے مدد چاہیے. دعا، وظیفہ یا عمل بھی صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو. کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہنا. دعا کرتے وقت صرف اللہ سے امید رکھنا، نہ کسی پیر، ولی یا کسی انسان سے. ہر وقت سوچنا کہ میری ہر کامیابی صرف اللہ کی مدد سے ہوتی ہے. یہ ہے پہلی آیت کی ہماری زندگی میں ریفلیکشن. دوسری آیت، ہر ضرورت اللہ سے مانگنا. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، سب اس کے محتاج ہیں. ہماری جو ضرورت ہے صرف اللہ ہی پوری کرنے والا ہے. لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے کے بجائے اللہ سے دعا کریں. ہر مشکل میں صبر اور دعا پر زور دیں. دنیا اور مال کا لالچ نہ رکھیں، کیونکہ اصل دولت اللہ کا قرب ہے. ہر دن تہجد میں اللہ سے اپنی ضرورت مانگنا. شکر گزار بننا، جو کچھ بھی ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا. تیسری آیت، بغیر شک کے ایمان رکھنا. لم یلد ولم یولد، نہ اس کی کوئی اولاد نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. اللہ سب سے عظیم ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں. کوئی بھی انسان، بزرگ یا پیر اللہ کا برابر نہیں ہو سکتا. جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر دنیا کے لوگوں سے مدد مانگتے ہیں وہ غلط راستے پر ہیں. اللہ کی ذات پر پورا یقین رکھیں بنا کسی کے شک کے. کوئی بھی تعویذ، جادو یا کسی اور چھپی طاقت پر یقین نہ رکھنا. صرف اللہ کی رضا کے لیے عمل کرنا، نہ کہ لوگوں کی تعریف کے لیے. چوتھی آیت ہمیں یہ سمجھاتی ہے کہ کوئی بھی اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. کوئی بھی طاقت، حکمت یا شخص اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ہمیشہ اللہ سے ڈرنا اور اس کے حکم پر چلنا. کسی بھی حالات میں دنیا کے لوگوں کا ڈر نہ رکھنا، صرف اللہ کا ڈر ہو. اپنی زندگی کو اللہ کی رضا کے مطابق ڈالنا. کوئی بھی غلط کام کرتے وقت سوچنا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. ہمیشہ سچ بولنا چاہے لوگ ناراض ہو جائیں. دنیا کا ڈر چھوڑنا، کیونکہ ایسی عزت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. سورہ اخلاص ایک چھوٹی سورہ نہیں بلکہ ایک پورا طریقہ زندگی ہے. اگر ہم اس کو اپنی زندگی میں عام کر لیں تو ہماری عبادت، رویہ اور سوچ مکمل طور پر بہتر ہو سکتی ہے. اللہ صرف عبادت اور دعاؤں میں نہیں بلکہ ہمارے ہر عمل میں دیکھنا چاہیے. میں بتانے والی ہوں سورہ الاخلاص کی کون سی آیت جو ہے دعا کے لیے یوز کر سکتے ہیں. سورہ الاخلاص پوری کی پوری اللہ کی وحدانیت اور اس کی مکمل بے نیازی کو بیان کرتی ہے. اس سورے کی ہر آیت کو دعاؤں میں شامل کیا جا سکتا ہے، مگر خاص طور پر اللہ الصمد سب سے بہترین دعا ہے. ہر دعا سے پہلے اللہ الصمد پڑھیں. جب پریشانی یا تنگی ہو تو اس آیت کو 100 مرتبہ پڑھ کر دعا کریں. سستی، گھبراہٹ یا نا امید ہو تو اس آیت کو دل سے پڑھیں اور اللہ پر بھروسہ کریں. اور دوسری آیت ہے خلو اللہ احد. یہ جو ہے دعا کرنے سے پہلے 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. بڑی مشکل یا عافیت کی ضرورت ہو تو 100 مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھیں اور پھر دعا کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو تو اس آیت کو پڑھیں. ہر مشکل میں صرف اللہ پر بھروسہ رکھنے کی عادت بنائیے. یہ ہمیں شرک اور دوسری مخلوق سے امید لگانے سے بچائے گی انشاءاللہ. تو یہ تھا آج سورہ اخلاص کا جنرل. انشاءاللہ ہم اپنی زندگی میں اس کو روزانہ امپلیمنٹ کریں تو ہماری زندگی بہترین سے بہترین ہو سکتی ہے اور ہم انشاءاللہ اللہ کو بھی راضی کریں گے. تو آپ کمنٹ میں ضرور سے بتائیے گا آپ کون سی آیات کو اپنی زندگی میں ریفلیکٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ تھا آج کا ویڈیو. اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو پلیز اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.